जी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ एक नई वीडियो के साथ। और इसमें हम देखेंगे अगली हदीसों को इंशाल्लाह। चलिए शुरू करते हैं। हदीस नंबर 85। हज़रत अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान करते हैं, आपने फरमाया आइंदा ज़माने में इल्म उठा लिया जाएगा, जहालत और फितने आम होंगे और हिर्स ज़्यादा होगा। अर्ज़ किया गया, या रसूलल्लाह, हिर्स क्या है? हिर्ज क्या चीज़ है? आपने अपने दस्ते मुबारक से इस तरह तिरछा इशारा करके फरमाया गोया आपकी मुराद कत्ल थी। अल्लाह अकबर। हदीस नंबर 86। हज़रत अस्मा बिनते अबी बकर रदी अल्लाह तआला अन्हा से रवायत है, उन्होंने कहा, मैं हज़रत आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा के पास आई जबकि वो नमाज पढ़ रही थी। मैंने कहा, लोगों का क्या हाल है, यानी वो परेशान क्यों है? उन्होंने आसमान की तरफ इशारा किया, यानी देखो सूरज को ग्रहण लगा हुआ है। इतने में लोग नमाज कुसूफ के लिए खड़े हुए तो हज़रत आयशा रदी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा, सुबहान अल्लाह। मैंने पूछा, ये ग्रहण क्या कोई अजाब या क़यामत की अलामत है? उन्होंने सर से इशारा किया, हाँ। फिर मैं भी नमाज के लिए खड़ी हो गई, हत्ता कि मुझ पर गशी तारी होने लगी तो मैंने अपने सर पर पानी डालना शुरू कर दिया। फिर जब नमाज ख़त्म हो चुकी तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला की हम्द व सना की और फरमाया, जो चीज़ें अब तक मुझे नहीं दिखाई गई थी उन्हें मैंने अपनी इस जगह से देख लिया, हत्ता कि जन्नत और दोज़ख को भी। और मेरी तरफ ये वही भेजी गई कि कब्रों में तुम्हारी आजमाइश होगी, जैसे मसीह दज्जाल या इसके करीब करीब फितने से आजमाए जाओगे। राविया हदीस फातिमा ने कहा, मुझे याद नहीं कि हज़रत अस्मा रदी अल्लाह तआला अन्हा ने इन लफ्ज़ मसल और करीब में से कौन सा कलमा कहा था। और कहा जाएगा कि तुझे इस शख्स यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या वाकफियत है, ईमानदार या यकीन रखने वाला? फातिमा ने कहा, मुझे याद नहीं कि हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इन दोनों मोमिन और मोकिन में से कौन सा कलमा कहा था। कहेगा कि वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, जो हमारे पास खुली निशानियाँ और हदायत लेकर आए थे। हमने इनका कहा माना और उनकी पैरवी की। वह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। 3 बार ऐसा ही कहेगा। चनांचा इससे कहा जाएगा, तू मदद से सो जा, बेशक हमने जान लिया कि तू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान रखता है। और मुनाफिक की शक करने वाला फातिमा ने कहा, मुझे याद नहीं कि हज़रत अस्मा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इन लफ्ज़ मुनाफिक और मुर्ताब में से कौन सा कलमा कहा था। कहेगा, मैं कुछ नहीं जानता, हाँ लोगों को जो कहते सुना मैं भी वही कहने लगा। अल्लाह अकबर। हदीस नंबर 87। हज़रत अबू जमरा से रवायत है, उन्होंने कहा, मैं हज़रत इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु और लोगों के दरमियान तर्जुमानी के फ़राइज़ इंजाम देता था। एक मरतबा हज़रत इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, कबीला अब्दुल कैस का वफ़द नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया तो आपने फरमाया, कौन सा वफ़द है या ये कौन लोग हैं? उन्होंने कहा, रबिया खानदान से। आपने कौम वफ़द को कहा, खुश आमदीद, ना रुसवा हुए और ना नदामत ही की कोई बात की ना नदामत ही की कोई बात है। उन्होंने अर्ज़ किया, हम बहुत दूर दराज की मुसाफत से आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। हमारे और आपके दरमियान कफ़ार मज़र का ये कबीला हाइल है, इसलिए हम हुर्मत वाले महीनों के अलावा किसी और महीने में आपके पास नहीं आ सकते। लिहाजा आप हमें कोई ऐसा काम बता दीजिए कि हम अपने पीछे वालों को इससे मुतला कर दें और उसके सबब हम जन्नत में दाखिल हो जाएं। आपने उन्हें 4 चीज़ों का हुक्म दिया और 4 चीज़ों से मना फरमाया। आपने इन्हें एक अल्लाह पर ईमान लाने का हुक्म दिया, फिर फरमाया, तुम जानते हो एक अल्लाह पर ईमान लाने का क्या मतलब है? उन्होंने अर्ज़ किया, अल्लाह और उसके रसूल ही ज़्यादा जानने वाले हैं। आपने फरमाया, इस बात की गवाही देना कि अल्लाह के सिवा कोई मबूद हकीकी नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। नमाज कायम करना, ज़कात अदा करना और रमज़ान के रोज़े रखना और माल गनीमत में से 5वां हिस्सा अदा करना और उन्हें दबा हंतम और मसफत के इस्तेमाल से मना फरमाया। शुबा का बयान है कि कभी कभी अबू जमरा ने इनके साथ नकीर का भी जिक्र किया और कभी मसफत की जगह मकीर कहा। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम इन्हें खूब याद रखो और उन लोगों को मतला करो जो तुम्हारे पीछे रह गए हैं।
حدیث نمبر 88 حضرت عقبہ بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے انہوں نے ابو احاب بن عزیز کی بیٹی سے نکاح کیا تو ایک عورت آئی اور کہنے لگی کہ میں نے عقبہ اور اس کی بیوی کو دودھ پلایا ہے۔ حضرت عقبہ نے کہا مجھے تو علم نہیں کہ تو نے مجھے دودھ پلایا ہے اور نہ پہلے تو نے اس کی خبر دی۔ پھر حضرت عقبہ سوار ہو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس مدینہ منورہ آ گئے اور آپ سے مسئلہ پوچھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تو اس عورت سے کیسے صحبت کرے گا جبکہ ایسی بات کہی گئی ہے۔ آخر عقبہ نے اس عورت کو چھوڑ دیا اور اس نے کسی دوسرے شخص سے نکاح کر لیا۔ حدیث نمبر 89 حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے انہوں نے فرمایا میں اور میرا ایک انصاری پڑوسی بنو امیہ بن زید کے گاؤں میں رہا کرتے تھے جو مدینے کی مشرقی جانب بلندی کی طرف تھا۔ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں باری باری آتے تھے، ایک دن وہ آتا اور ایک دن میں۔ جس دن میں آتا اس روز کی وہی وغیرہ کا حال میں اسے بتا دیتا اور جس دن وہ آتا وہ بھی ایسا ہی کرتا۔ ایک دن ایسا ہوا کہ میرا انصاری دوست اپنی باری پر گیا، جب واپس آیا تو اس نے میرے دروازے پر زور سے دستک دی اور کہنے لگا کہ وہ عمر یہاں ہے۔ میں گھبرا کر باہر آیا تو وہ بولا آج ایک بہت بڑا سانحہ ہوا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی ازواج کو طلاق دے دی ہے۔ میں حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گیا تو وہ رو رہی تھی۔ میں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تمہیں طلاق دے دی ہے؟ وہ بولے مجھے علم نہیں۔ پھر میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حاضر ہوا اور کھڑے کھڑے عرض کی آیا آپ نے اپنی بیویوں کو طلاق دے دی ہے؟ آپ نے فرمایا نہیں۔ تو میں نے مارے خوشی کے اللہ اکبر کہا۔ حدیث نمبر 90 حضرت ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے عرض کیا یا رسول اللہ میرے لیے نماز باجماعت پڑھنا مشکل ہو گیا کیونکہ فلاں صاحب نماز بہت لمبی پڑھاتے ہیں۔ ابو مسعود انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نصیحت کے وقت اس دن سے زیادہ کبھی غصے میں نہیں دیکھا۔ آپ نے فرمایا لوگوں تم دین سے نفرت دلانے والے ہو، دیکھو جو کوئی لوگوں کو نماز پڑھائے اسے چاہیے کہ تخفیف کرے کیونکہ ان مقتدیوں میں بیمار، ناتواں اور صاحب حاجت بھی ہوتے ہیں۔ حدیث نمبر 91 حضرت زید بن خالد جہنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے گری ہوئی چیز کے متعلق دریافت کیا۔ آپ نے فرمایا اس کے بندھن یا برتن اور تھیلی کی پہچان رکھ اور 1 سال تک لوگوں سے پوچھتا رہ، پھر اس سے فائدہ اٹھا، اس دوران میں اگر اس کا مالک آ جائے تو اس کے حوالے کر دے۔ پھر اس شخص نے پوچھا کہ گمشدہ اونٹ کا کیا حکم ہے؟ یہ سن کر آپ اس قدر غصہ ہوئے کہ آپ کا رخسار مبارک سرخ ہو گیا، آپ کا چہرہ مبارک سرخ ہو گیا، راوی کو شک ہے، اور فرمایا تجھے اونٹ سے کیا غرض ہے؟ اس کی مشق اور اس کا موزہ اس کے ساتھ ہے، جب پانی پر پہنچے گا پانی پی لے گا اور درخت سے چڑھ لے گا، اسے چھوڑ دے یہاں تک کہ اس کا مالک اسے ڈھونڈ لے۔ پھر اس شخص نے کہا اچھا گمشدہ بکری؟ آپ نے فرمایا وہ تمہاری یا تمہارے بھائی مالک کی یا بھیڑیے کی ہے؟